वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलम यजिदक यतीमन फ़आवा। बरादरान इस्लाम, मुशाहिदीन व मुशाहिदात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा हम दर्स की शक्ल में लेना चाहते हैं। कोशिश यह है कि बहुत ज़्यादा इख्तिलाफी मसाइल का तज़किरा ना हो और सीरत के असल मसादिर को सामने रखते हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का एक खाका आसान तरीक़े से मैं आपके सामने पेश कर ले जाऊं। इसी तरीक़े से सीरत के मसादिर में बहुत सारे वाक़यात ज़ईफ़ और मरदूद सनद से मज़कूर हैं, उनसे किनारा कशी हो और जिन वाक़यात को मुहक़्क़ीन ने, मुहद्दिसीन ने, मुअर्रिख़ीन ने सही करार दिया हो, उन्हीं की रोशनी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को उजागर किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, मौला हम सब को हक़ कहने, हक़ सुनने, हक़ पर अमल करने और हक़ को दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सबसे पहले हम सीरत का माना बताते हैं। सीरत के माने हैं रास्ता, मनहज, तरीक़ा, हालत, चाल ढाल, अखलाक व किरदार किसी भी इंसान के, ये माना है सीरत का। आम तौर पर जब सीरत का लफ्ज़ बोला जाता है, आजकल एक इस्तिलाह के तौर पर लोग इसे इस्तेमाल करते हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुराद लेते हैं। बसा औक़ात उसके साथ किसी सिफत का इजाफ़ा कर देते हैं। बसा औक़ात कहते हैं सीरत नबविया या सीरत नबवी या पाक सीरत या सीरत पाक या सीरत मुतहरा, सीरत नबी मुख्तार, सीरत नबी मुस्तफ़ा या सीरत मुस्तफ़ा, इस तरह से बसा औक़ात लोग ज़िक्र करते हैं। वरना आम तौर पर जब सीरत का लफ्ज़ बोला जाए आजकल ख़ास तौर से, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ही लोग मुराद लेते हैं। वरना किसी की भी सवान हयात को सीरत आप कह सकते हैं। तो सीरत का माना यह है, उसके इस्तिलाही मफ़हूम में अगर हम दाखिल होंगे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश या पैदाइश से पहले जो मुक़द्दमात हैं वो, इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत का दौर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गज़वात, ये सारी चीज़ें वफ़ात तक जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुआ सब इसके अंदर दाखिल है। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में सीरत सहाबा का भी काफ़ी हिस्सा दाखिल है और सीरत नबवी में इस्लाम की इस्लाम की तारीख़ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में है वो भी सीरत के अंदर ज़िक्र किया जाता है और उसे भी एक हिस्सा सीरत का बनाया गया है। जज़ीरा अरबिया की भी
تاریخ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو متعلق ہے، آپ کا آنا جانا، کہیں قیام کرنا، کسی کنویں کے پاس ٹھہرنا، کسی میدان میں آپ کا ٹھہرنا، ان کا تذکرہ بھی سیرت کے اندر داخل ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں سیرت کا لفظ ایک جگہ ذکر کیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام سے جب اللہ رب العالمین نے کہا کہ اپنی لاٹھی کو چھوڑ دو تو انہوں نے چھوڑ دیا۔ موسیٰ علیہ السلام گھبرائے اور بھاگ پڑے۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ لا تخف، ڈرو نہیں، اسے پکڑو، سنعیدها سیرتها الاولی، ان قریب ہم اس لاٹھی کو اس کی پہلی حالت پر واپس کر دیں گے۔ تو سیرت یہاں حالت کے معنی میں ہے، کیفیت کے معنی میں ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو سیرت نبوی جب ہم بولیں تو اس کا مطلب یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالات زندگی جس اعتبار سے بھی ہو۔ اور بہت سارے محدثین نے اور بہت سارے مورخین نے، بعض سیرت نگاروں نے سیرت کی تعریف کرتے ہوئے وہی تعریف کی ہے جو سنت اور حدیث کی تعریف کی جاتی ہے۔ کل ما نسب الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر او صفت خلقی کانت او خلقی سواء کانت قبل البعثۃ ام بعدها، یہاں تک باتیں کہہ دی ہیں لوگوں نے۔ دکتور مصطفیٰ سبائی نے اپنی کتاب السنت و مکانتها فی التشریع الاسلامی، اور اسی طریقے سے علامہ جمال الدین قاسمی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب قواعد التحدیث میں اس طرح سے تعریف کی ہے۔ بہرحال جب ہم تعریف سیرت کی کرتے وقت وہ تعریف کریں گے جو حدیث کی ہے، یعنی ہر وہ قول، فعل، تقریر جس کی صفت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی ہو، یا اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبعی یعنی خلقی جو اخلاق ہیں یا کسبی اخلاق ہیں، وہ بھی نہیں بلکہ کسبی ہیں، ان سے بھی جو متعلق ہو اس کو بھی حدیث کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے خواہ وہ نبوت سے پہلے کا واقعہ ہو یا نبوت کے بعد ہو، اس کو بھی بعض لوگوں نے حدیث میں شمار کیا ہے اور سیرت میں شمار کیا ہے۔ گرچہ اختلافی مسئلہ رہا ہے علماء کے مابین، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ حدیث کے باب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دور کو خالی لیتے ہیں جو آپ کی رسالت کا دور ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں، قابل اتباع، واجب الاتباع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو مرحلہ ہے وہ رسالت کے بعد ہی کا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت کو اور نبوت کو بھیجا اور اس سے آپ کو متصف کیا، اور نبوت اور رسالت کا تاج آپ کے سر پر جب اللہ رب العالمین نے رکھ دیا، تبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے واجب الاتباع قرار دیا ہے۔ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کے اطاعت کرو، رسول کے اطاعت کرو۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت رسالت یہاں موجود ہے۔ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جو کچھ تمہیں دیں اسے لے لو، جس سے روک دیں اس سے باز آ جاؤ۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین آئیڈیل ہے۔ تو بحیثیت رسول ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سے ہوئے یا جب سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبی بنایا، اس وقت سے اس میں کوئی شک نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قابل اتباع ہے۔ ایک وجہ ہے ان علماء کی ہے جو کہتے ہیں کہ نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہمارے لیے آئیڈیل ہیں تو آپ کا بچپن بھی ہمارے لیے آئیڈیل ہے، آپ کی جوانی بھی، اور آپ کے معاملات جو بکری آپ نے چرائی بچپن میں، تجارت آپ نے کی، سب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے۔ تو اس کی بھی ایک وجہ، اس میں کوئی شک نہیں، خاص طور سے بچوں کے لیے بھی آپ نمونہ ہیں، جوانوں کے لیے بھی آپ نمونہ ہیں، تاجروں کے لیے بھی آپ نمونہ ہیں۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کے بعد آپ نے کوئی تجارت نہیں کی ہے، رسالت کے بعد آپ نے بکری نہیں چرائی ہے۔ اب ایک بکری کا چرواہا اور ایک تاجر کہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ کیسے ہیں، جب آپ خالی رسالت کے بعد کا دور قابل اتباع سمجھتے ہیں؟ تو وہاں ایک وجہ ہے کہ ایسا کہا جا سکتا ہے کہ چونکہ رسول معصوم ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ رسول کی حفاظت کرتا ہے، نبوت کے پہلے بھی نبوت کے بعد بھی،
اس وجہ سے کہا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے آئیڈیل ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ آپ کی پوری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے، اور آپ کی زندگی کا ہر موڑ ہمارے لیے اور آپ کے لیے سبق ہے اور درس ہے۔ تو یہ سیرت کی تعریف جن لوگوں نے کی ہے، اس طرح کے الفاظ بیان کیے ہیں، خلاصہ یہ ہے کہ سیرت کا لغوی معنی ہے راستہ، طریقہ، منہج، حالت، کیفیت، اور اصطلاحی تعریف ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سوان حیات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی۔ یہ معنی ہے سیرت کا۔ ہم شروع کرتے ہیں، سب سے پہلے کچھ چیزوں کو ذکر کرتے ہیں جن کا جاننا ہم سب کے لیے ضروری ہے، اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی خاطر ہم سب کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو جانیں۔ اسے آپ کے سامنے، یعنی سیرت نبوی ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے نکات کی شکل میں، جس میں آسانی ہمارے لیے بھی ہے کہ چیزوں کو ہم باضابطہ ذکر کر سکیں گے، اور آپ کے لیے بھی آسانی یہ ہے کہ نکات کی شکل میں اور ٹو پوائنٹ آپ چیزوں کو ازبر کر لیں گے اور اپنے ذہن میں اتار لیں گے۔ بہرحال ایک کوشش ہے، اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مولا ہم سب کو اس میں کامیاب کرے، اور سیرت نبوی کو کسی حد تک ہم اور آپ پڑھ سکیں، سمجھ سکیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننے کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پورے طور پر اتباع کر سکیں گے۔ سب سے پہلا نقطہ جو میں یہاں ذکر کرتا ہوں وہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام مبارک آئے تو ہمیں اور آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا بخیل وہ ہے کہ میرا نام آئے اور میرے اوپر وہ صلاۃ والسلام نہ بھیجے۔ دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میرے نام کے آنے پر یا میرے اوپر اگر کوئی شخص ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس ایک مرتبہ درود پڑھنے کے بدلے اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ پر طریقہ وہی ہونا چاہیے جو صحابہ نے اختیار کیا ہے اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے، الفاظ بھی اسی طرح سے ہونے چاہیے اور وہی مقامات اور وہی طریقہ ہونا چاہیے۔ اجتماعی شکل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا یہ کہیں ثابت نہیں ہے۔ جمعہ کی صلاۃ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اجتماعی شکل میں کھڑے ہو کر کے یا نبی سلام علیہ کا پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے۔ اذان کے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے۔ ہاں، اذان کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے مؤذن کی اذان سنی اور وہ ایسے جواب دیا جیسے مؤذن نے کہا اور الا حی التین سوا حی الصلاح حی الفلاح کے، کیونکہ اس کے جواب میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا ہے، اس کے بعد اس نے میرے لیے وسیلہ کی دعا کی، یعنی کہا اللہم رب هذه الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ وآتنی محمد الوسیلہ والفضیلہ وبعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ۔ یہ دعا جس نے پڑھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حلت لہ شفاعتی یوم القیامہ، بروز قیامت میری سفارش کی گنجائش ایسے شخص کے حق میں ہو گئی۔ تو یہ فضیلت ہے، تو ایسے مقام پہ صلاۃ والسلام پڑھنا ہے۔ جمعہ کے دن، جمعرات کے دن بکثرت صلاۃ والسلام پڑھنے میں اجر ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تشہد کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ والسلام پڑھنا ہے، یہ بھی ایک خاص مقام ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو یہ ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہی طریقہ اور وہی منہج اپنائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ والسلام پڑھنے کا جو طریقہ صحابہ کرام نے اپنایا ہے۔ تو یہ پہلا سوال تھا، پہلا نقطہ تھا۔ دوسرا نقطہ دیکھیے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اسے کون پہنچائے گا؟ بھئی دنیا میں ہم مختلف مقامات پہ ہیں، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش اور کمبودیا، اسی طریقے سے ملیشیا اور انڈونیشیا، انگلینڈ، کینیڈا، ترکیہ، سعودیہ، تنزانیہ، مغرب، سوڈان، مختلف جگہوں پر مسلمان بسے ہوئے ہیں۔ تو اگر ہر جگہ سے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ والسلام پڑھتے ہیں تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک کون پہنچاتا ہے؟ اس کا جواب ایک حدیث کی روشنی میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے ملائکہ ہیں سیارہ، جو ہمیشہ چلتے رہتے ہیں زمین پر۔ کس لیے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ جہاں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی صلاۃ پڑھے، درود پڑھے، تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائیں۔ تو جواب یہ ہوا کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ والسلام جب پڑھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ہم درود بھیجتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں جو اسے سن کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں۔ صحابہ نے یہ نہیں سوال کیا تو پھر آپ جواب دیتے ہیں کہ نہیں جواب دیتے ہیں، پھر آپ کیا بولتے ہیں، پھر آپ کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر آپ یوں ہی بولتے ہیں، کوئی سوال صحابہ نے نہیں کیا۔ ہم بھی کہتے ہیں آمنا و صدقنا، ہم درود پڑھتے ہیں، فرشتے موجود ہیں پہنچاتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک، اتنا ہم بھی جانتے ہیں، اس پر ہمارا ایمان ہے۔ تو یہ دوسرا نقطہ تھا۔
तीसरा नुक्ता है, हमारे दरूद को फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाते हैं, इससे क्या मालूम हुआ? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हम जब दरूद पढ़ते हैं तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक फरिश्ते हमसे पहुँचाते हैं, तो इससे हमें और आपको क्या मालूम हुआ? इससे यह मालूम हुआ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह नहीं है। अगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह होते तो हम यहाँ मौजूद हैं दम्माम में, आप मौजूद हैं दिल्ली में, आप मौजूद हैं बम्बई में, आप मौजूद हैं कराची में, आप मौजूद हैं ढाका में, आप मौजूद हैं सऊदीया के अंदर रियाद में, मुख्तलिफ मकामात पर आप मौजूद हैं। तो जहाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं वहाँ पढ़ रहे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज़ पहुँच रही है। जब आप हर जगह मौजूद हैं, हम पढ़ रहे हैं, हमारी सुन रहे हैं, आपके पास मौजूद है, आप आपकी सुन रहे हैं, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाने का क्या मतलब? तो ये अगर हम ईमान रखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात व सलाम हम जब पढ़ते हैं, हम जब दरूद भेजते हैं तो फरिश्ते पहुँचाते हैं, इसका मतलब कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास मौजूद नहीं है। लिहाजा ये मुसलमानों का अक़ीदा फासिद है, बातिल है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह मौजूद है, और ये बहुत फासिद अक़ीदा, इसमें कोई शक नहीं। किसी मकाम पे हम इंशाअल्लाह इसका तज़किरा ज़रूर करेंगे। और जो शख्स ये कहता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह मौजूद है, वो ये ना समझे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसमें मदह सराई है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो सनाखा है या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तारीफ़ कर रहा है, नहीं, बल्कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एतबार से मजम्मत हो रही है, गर जो इंसान ना समझ सके। वो मजम्मत क्या है जानते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना को हिजरत करके गए, मुहाजिर का एक अलग अजर है, इनसे इसमें कोई शक नहीं। अगर कोई शख्स कहता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, तो आप मक्का में भी हैं, आप मदीना में भी हैं, तो आपकी हिजरत का तो कोई मतलब ही नहीं हुआ। हिजरत का मतलब यह है कि अपने दीन को बचाने के खातिर एक मकाम से इंसान दूसरे मकाम पर चला जाए। तो अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं तो गोया कि आप मक्का से गए ही नहीं। इसी तरीके से अगर कोई कहता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, बाबरकत है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम मक्का से मस्जिद अक़सा बैतुल मुक़द्दस लेकर के गया। ये अल्लाह ताला की ज़ात है। कौन ले गया? अल्लाह ताला ले गया। किसको ले गया? अपने बंदे को, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अब अगर हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं तो मक्का से बैतुल मुक़द्दस ले जाने का मतलब क्या है? और फिर वहाँ से मेराज में जाने का मतलब क्या है जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं? तो जो शख्स ये अक़ीदा रखता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, गोया कि आपके वाक़े इसरा और मेराज के आपके सफ़र को भी वो बातिल करार देता है, क्योंकि फिर सफ़र का कोई मतलब ही नहीं है। आप खुद सोचें, मैं कहूँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में भी हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस में भी हैं, तो हम कहें कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बैतुल मुक़द्दस गए, आप कहेंगे इसका मतलब क्या है? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह है तो जाने का मतलब क्या है? इसी तरीके से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सफ़र मक्का से बैतुल मुक़द्दस, इसको इसरा कहते हैं, और बैतुल मुक़द्दस से सातवें आसमान पर जाने को इसको मेराज कहते हैं। अब अगर कोई कहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, तो गोया कि पहले आसमान पर है, दूसरे पर है, तीसरे पर है, सातवें पर भी हैं, ज़मीन में भी, आसमान में भी हैं, तो फिर मेराज के वाक़या का भी उसने इनकार कर दिया, गोया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह है तो फिर मेराज में ले जाने का मतलब क्या है? तो हम लोग बसा औक़ात समझते हैं कि इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तारीफ़ है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार है। बिल्कुल नहीं मेरे भाइयों, ये मोहब्बत का इजहार नहीं है। अक़ीदा वही है सही जो सहाबा ने रखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और जो किताब सुन्नत में मौजूद है। तो हमारे दरूद व सलाम को फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाते हैं। ये तीसरा नुक्ता था। चौथा नुक्ता है, क्या ये अक़ीदा रखना दुरुस्त है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हाजिर हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं दुरुस्त है। इस बात को मैं पहले भी जिक्र कर चुका। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह नहीं हैं। हर जगह होते तो आपकी पूरी ज़िंदगी पूरे वाक़यात बताते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीबी अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर तोहमत लगाई गई सफ़वान बिन मुअत्तल सलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ। अब अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम हर जगह मानते हैं, तो जहाँ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीवी को सफ़वान बिन मुअत्तल सलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ऊँट पर बैठाया था, गोया कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ मौजूद थे। आप देख रहे थे कि हमारी बीवी उनके ऊँट पर कैसे बैठी और ऊँट की नकील को पकड़कर वो आगे आगे कैसे चले। हमारी बीवी के करीब भी नहीं हुए, हमारी बीवी को हाथ तक नहीं लगाया, तो फिर लोगों ने बात कैसे कह दी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन इनकार कर देते। इसी तरीके से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 सहाबा इकराम को जो हुफ़ाज़ कुरान थे, जितना कुरान उस वक्त उतर चुका था उसके हाफिज़ थे, बेरे मऊना पर भेजा। वहाँ के कुछ कबाइल के लोग आए और आपसे कहा कि आप कुछ लोगों को भेज दीजिए, हम दीन इस्लाम को सीखना चाहते हैं, या है कि हम सलाम ला चुके हैं, हम कुछ आपसे दीन सीखना चाहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेज दिया।
उन लोगों ने बदअहदी की, उन 70 सहाबा किराम को शहीद कर दिया। अब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वहाँ मौजूद थे तो आपको पता होना चाहिए, बल्कि दुआ की उन्होंने कि अल्लाह ताला हम तक हमारी खबर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचा दे। तो अल्लाह ताला ने पहुँचाई मदीना में कि आपके 70 सहाबा शहीद कर दिए गए हैं। तो अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह होते तो सहाबा को ये दुआ करने की ज़रूरत क्या थी कि अल्लाह हमारे रसूल तक हमारी इस खबर को पहुँचा दे कि जिन लोगों के साथ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें भेजा था उन लोगों ने बदअहदी की है और हमें उन्होंने शहीद कर डाला है। तो उस वक्त हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हुई जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको खबर की। तो अगर ये कहते हैं हम कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, तो ये बेरे मौना पर जो वाक़या हो रहा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ मौजूद थे, आपको पता चलना चाहिए। इसी तरीके से सुलह हुदैबिया के मौका पर यह खबर हो गई कि सफ़ीर बन करके जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गए थे, उनको कुफ़ार मक्का ने कत्ल कर डाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 सहाबा किराम से बैत ली, मरने पर सहाबा ने बैत की और यह खबर हो चुकी थी कि उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला शहीद कर दिए गए हैं। अब अगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह थे तो मक्का में भी आप थे, वहाँ आप देख रहे थे कि नहीं वो तो अपने एक दोस्त के यहाँ बैठे हुए हैं, उनकी वहाँ ज़ियाफ़त हो रही है, नहीं उनको शहीद तो नहीं किया गया है, लेकिन यह खबर क्यों फैली? इसका मतलब यह है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हाजिर और नादिर नहीं है। और यह अक़ीदा जिन मुसलमानों का है उनको चाहिए कि अपने अक़ीदा से रुजू करें। और बहुत सारे लोगों को देखा जाता है कि वही लोग जिनका अक़ीदा यह है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, कहते हैं आइए, या एक ही जुमा के बाद कहते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार होकर के आते हैं। तो भाई जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अक़ीदा आप ये रखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हैं, तो जुमा के दिन जुमा के बाद आने का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मतलब? या खुद आप अपने शेर व शायरी की महफिलों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाते हैं कि आप आइए, तो या तो यह अक़ीदा रखिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह नहीं हैं, और या तो यह अक़ीदा रखिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते और जाते हैं। तो हर जगह होने का मतलब आना जाना ख़त्म हो गया। और अगर आप बुलाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप तशरीफ़ लाए, आप तशरीफ़ लाइए, या आप तशरीफ़ ला चुके हैं, तो इसका मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे पहले नहीं थे। तो ये हम मुसलमानों को अक़ीदा दुरुस्त रखना चाहिए। ये चौथा सवाल था। पाँचवा नुक्ता है और इसी पर यह बात ख़त्म है, सीरत नबवी के कितने मसादिर हैं? सीरत नबवी के जो मसादिर हमारे इल्म में मौजूद हैं तकरीबन 9 मसादिर हैं। सबका तज़किरा आइंदा में इंशाअल्लाह दर्स में करूँगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मौला हमें और आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को नहायत दिक्कत के साथ पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और दूसरों तक भी हम इसे पहुँचाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।